मेडिकल साइंस की जरूरत है, खोपड़ी की जरूरत। देखो हमको जो मजहब में उलमा की जरूरत है ना, मोटी मोटी बातों में उलमा की जरूरत नहीं है। जब आप मसाइल की तरफ जाते हैं, फिकी मसाइल, उसमें जरूरत पड़ती है जो लोग इस फील्ड के एक्सपर्ट हैं। जो मोटी मोटी बातें कुरान और सुन्नत ने बयान की है ना, उनमें तो आलिम को भी देखा जाएगा कि अगर यही बयान कर रहा है तो ये आलिम है, इसके अलावा बयान कर रहा है तो ये आलिम ही जाहिल है। जैसे ज़कात इस्लाम में है या नहीं है, भी तो कुरान में जगह जगह है ज़कात, इजमाई मसला है। रमजान के रोजे फर्ज हैं, 5 नमाजें फर्ज हैं, माँ बाप का एहतराम फर्ज है। अब कोई मुफ्ती साहब बैठ के तकरीर करें कि इस्लाम में माँ बाप का एहतराम नहीं है, इस्लाम में रमजान के रोजे नहीं है, शव्वाल के रोजे हैं। अब आप उस मुफ्ती से कोई जाहिल गंवार देहाती उठ के तकरीर करे ये मुफ्ती गलत कह रहा है, लोग उस जाहिल से कहें कि मुफ्ती वो है या तू है? वो पढ़ा लिखा है भाई, तू तो टमाटर उगाता है, प्याज उगाता है, तुझे ज्यादा पता है या उसे ज्यादा पता है? शरीयत की बात उलमा से पूछी जाएगी ना। तो इस मौके पर ये बात दुरुस्त नहीं भाई, शरीयत की बात उलमा से पूछी जाएगी, लेकिन जो बिल्कुल 2 और 2 4 की तरह इजमाई मसले हैं उनमें तो आलिम को भी परखा जाएगा कि ये इसके मुताबिक बयान कर रहे हैं तो ठीक है, इससे हटके बयान कर रहे हैं तो ये आलिम ही ठीक नहीं है। तो वो गंवार देहाती कह सकता है कि भाई शरीयत की बात उलमा से पूछी जाएगी, नमाज पढ़नी कैसे उलमा बताएंगे, सजदा साहब कब वाजिब होते हैं उलमा बताएंगे, रमजान का रोजा क्यों टूटता उलमा बताएंगे। रमजान का रोजा ही गायब कर दिया तो ये आलिम नहीं है, जाहिल है। ये तो इजमाई मसला है। तो खूब समझ लो, मेडिकल साइंस के कुछ मसले इजमाई है। मेडिकल साइंस से मुराद है इंसानी सेहत, उसके कुछ मसले क्या है, इजमाई है। उनमें अगर कोई मेडिकल रिपोर्ट आपके सामने उसके खिलाफ आती है तो रिपोर्ट को बकरी को खिला दिया करो आप जाके, समझ रहे हो। वो इजमाई क्या है कि नेचर की बगावत कभी भी सेहत के लिए मुफीद नहीं हो सकती। ये जो लड़के हाथ से ख्वाहिशात पूरी करते हैं ये नेचुरल नहीं है, ये नेचुरल नहीं है। ये डॉक्टर तो कहेगा बॉडी को कोई नुकसान नहीं है। देखो जो लड़कों से बदफेली करते हैं बॉडी को उनके कोई नुकसान होता है? मेंटली बेड़ा गर्क हो जाता है उनका, इतना बेड़ा गर्क होता है कि लूत अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि तुम औरतों से शादी करो, वो कह रहे हैं हमें औरत से निकाह में कोई रगबत नहीं है। वो जो हार्मोन्स बॉडी में जो इंसान में ख्वाहिशात को भड़काते हैं, उन हार्मोन्स की ऐसी की तैसी हो गई थी कि नहीं हो गई थी लूत अलैहिस्सलाम की कौम की? अबे क्या हो रहा है, क्यों समझ में नहीं आ रहा? तो अल्लाह ने आपके अंदर एक ख्वाहिश औरत के लिए रखी है, वो हाथ से पूरी कर रहे हो और आप कह रहे हो कोई नुकसान नहीं होगा। तो क्यों नहीं होगा नुकसान भाई? जो काम जिस काम के लिए खुदा ने पैदा किया है, रखा है, वो आप उसके अलावा अपनी पूरी कर रहे हो। ये डॉक्टर बेड़ा गर्क कर देंगे आपका। मैं कभी भी डॉक्टरों की फील्ड में टांग नहीं अड़ाता, लेकिन अगर डॉक्टर ऐसी बातें करना शुरू कर दे नौजवानों को बर्बाद कर करके, अखलाकी बुराइयों में भी और जिस्मानी खराबियों में भी, तो हमारा फर्ज बनता है कि अल्लाह ने थोड़ी बहुत खोपड़ी हमें भी अता फरमाई है, उस खोपड़ी को इस्तेमाल करना चाहिए। चीज नेचुरल नहीं है, वक्ती फायदा हो सकता है। मैं मानता हूं वो नुकसान नहीं होते जो हकीम लोग बता रहे हैं कि पता नहीं ये हो जाएगा, तो ये वो भी डरा ऐसी चीजें बता रहे होते हैं जो गलत हैं। लेकिन मेरे भाई वो फायदे भी नहीं होंगे जो डॉक्टर बता रहे हैं। एक डॉक्टर साहब ने यहां तक कह दिया कि जो फोहश फिल्में देख के ये काम करते हैं उनको तो नुकसान होता है, जो नेचुरल करते हैं ना वो उनको नहीं होता। डॉक्टर साहब से कोई पूछे कि जो फोहश फिल्म देखे बगैर कर रहा है ना, वो फोहश फिल्म अपनी खोपड़ी में चला रहा होता है पूरी, नहीं यही बात समझ में? क्योंकि अल्लाह ने मर्द में जो जज्बा रखा है ना, वो औरत को देख के ये सेक्स उभरता है। तो ये कैसे मुमकिन है कि अपने हाथ से ख्वाहिश पूरी करे और औरत का तस्वुर दिमाग में न लेकर आए? और फिर वो जो दिमाग में औरत का तस्वुर लाता है वो अपनी मर्जी की औरत होती है, बहुत ही कोई खूबसूरत हसीना लेकर आएगा दिमाग में, और जो हकीकत में उसको मिलने वाली है ऐन मुमकिन है वो उस जैसी हसीना ना हो। तो जब अपने आप को एक चीज पे सेट कर लिया तो जिस पे होना चाहिए था उस पे सेट होगा फिर ये। अबे मुझे एक बात बताओ, तुम्हारी क्या हो गया यार, मैं समझ में नहीं आया। तुम मुझे एक बात बताओ, जो आदमी लैंड क्रूजर में घूमने का आदी हो गया हो, उसको गधे पे सवारी में मजा आएगा? डॉक्टर तो रिपोर्ट पेश करेगा लैंड क्रूजर में घूमने से भी कोई ब्लड में कोई कमी नहीं हुई, जितने सेल सारी विटामिन सारे सब फिट फाट चल रहे हैं। अब गधे पे बिठाया तो भी बिल्कुल वैसे। अब भाई इसको आदत पड़ गई है लैंड क्रूजर में सफर करने की, अब आप इसको पुराने जमाने में गधा गाड़ी पे बिठा रहे हो, इसकी कमर की ऐसी की तैसी हो जाएगी, इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा और ये डिप्रेशन में चला जाएगा। तो जो लोग हाथ से अपनी ख्वाहिशात पूरी करते हैं, शादी के बाद जो उनकी लाइफ है वो लाजमी डिस्टर्ब होती है। कुछ लोग कहते हैं हमें कुछ नहीं होता, असल में आपको पता ही नहीं है कि अगर ये नहीं करते तो फिर क्या होता आपको। समझ में आ रही है ना बात? एक आदमी अंधों में पैदा हुआ तो वो तो कह रहा है ये नजर वजर क्या होता है? भाई कुछ भी नहीं होता, मैं तो नॉर्मल लाइफ गुजार रहा हूं। उसे कुछ दिन के लिए आंखें दे दो तो पता चलेगा आंखों के साथ लाइफ क्या होती है और विदाउट आईज लाइफ क्या होती है। तो जिन्होंने नहीं किया उनकी शादी के बाद की जिंदगी, और जो करते करते आदी हो चुके हैं उनकी शादी की लाइफ की जिंदगी में क्या होता है फर्क? अब इसने कंपेयर ही नहीं किया होता ना, इसको वो हयात मिली नहीं होती, वो लाइफ मिली नहीं होती, तो कैसे कंपेयर करेगा ये? तो वक्ती फायदे तो हो जाते हैं, वक्ती तो छुट्टा लगाने में भी होते हैं भाई, रिलैक्स हो जाता है। तो डॉक्टर यही कह रहा होता है कि डिप्रेशन में जा रहे हैं तो ये काम कर लो तो जरा रिलैक्स हो जाओगे।
وقتی طور پر سب کچھ ہوتا ہے, فائدہ ہوتا ہے, لیکن اس کے دورس نتائج وہ نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں. یہ ریلیکس ایسا ہی ہے کہ آپ اگر برداشت کر لینا اپنی خواہش کو, وقتی نقصان ہوگا لیکن آہستہ آہستہ برداشت کرنے کی عادت پڑ جائے گی اور پھر یہ ٹھڑک پیدا ہی نہیں ہوگی. لیکن جس نے اپنے آپ کو اس طرح ایک دفعہ کیا تو پھر ایک دفعہ نہیں ہوگا, پھر 2 دفعہ ہوگا, پھر 3 دفعہ ہوگا, پھر بار بار یہ ٹھڑک ختم ہونے کے بجائے اور زیادہ بڑھتی رہے گی. یہ نشے کی طرح ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کوئی ٹینشن میں تھا, آپ نے اس کو تھوڑی شراب پلا دی کہ یار تھوڑا ریلیکس ہو جائے گا, تو وہ ریلیکس تھوڑی ہوگا, اب دوبارہ ٹینشن میں آئے گا اور جلدی آئے گا ٹینشن میں. پہلے تو ٹائم کے بعد آ رہا تھا, اب جلدی آئے گا ٹینشن میں. اب پھر 1 گھونٹ پیا, 2 گھونٹ پیے گا, پھر 1 بوتل پہ آئے گا, پھر 2 بوتل پہ آئے گا, پھر وہ بن جائے گا شرابی. اس لیے جو اللہ رسول نے کہا ہے نا وہ غلط نہیں ہو سکتا. اللہ میاں نے ہمارے لیے ایک ہی آپشن رکھا ہے, بھائی نکاح کرو, اور تمہارے لیے اللہ نے کس کو پیدا کیا؟ بیوی کو پیدا کیا, بس. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم, اللہ نے فرمایا صرف بیوی ہے تمہارے لیے. فمن ابتغى وراء ذلک, جو بیوی کے علاوہ کوئی بھی راستہ اختیار کرے گا, فاولئک هم العادون, یہ لوگ اللہ کی حدود کو توڑنے والے ہیں. اور ایک اور اخلاقی نقصان اس کا کیا ہوتا ہے, دیکھو فطرت کبھی بھی دھاندلی نہیں کرتی. جو لوگ خدا کو نہیں مانتے, نیچر کو تو مانتے ہیں نا. ارے جو خدا کو نہیں مانتے وہ نیچر کو تو مانتے ہیں نا, کہ ایک کائنات میں ایک نظم ہے, ربط ہے, جس کو وہ نیچر سے, میں آ رہا ہوں اپنے اصل ٹاپک کی طرف, یہ درمیان میں بات آ گئی, تو وہ نیچر کو تو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ تو مجھے آپ بتاؤ, آج تک نیچر نے کبھی غلطی کی ہے؟ جو چیز نیچرل ہے وہ کبھی غلط ہو سکتی ہیں؟ بالغ ہوتے ہی اللہ آپ کے اندر بے پناہ شہوت رکھ دیتا ہے. کیوں؟ فطرت یہ چاہتی ہے کہ اب مرد اور عورت کا ملاپ ہونا چاہیے. آپ نہ چاہتے ہوئے بھی شادی کرو, قدرت یہ چاہ رہی ہے. اور آپ چاہو نہ چاہو آپ کے اولاد پیدا ہو جائے, کیونکہ قدرت کیا چاہ رہی ہے؟ زمین کو انسانوں سے بھرنا چاہ رہی ہے. یہ جو نسل بڑھانا ہے یا مرد اور عورت کا ملاپ ہے, یہ قدرت نے انسان کی رائے پہ نہیں رکھا, بلکہ انسان پر یہ مسلط کر دیا ہے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی کرنا وہی پڑے گا جو خدا چاہتا ہے, جو نیچر چاہتی ہے. مثال کے طور پر ہم جو پانی پیتے ہیں, کیا ہم اپنی رائے سے پیتے ہیں پانی؟ بھائی پیاس لگ جاتی ہے نا, ہمیں قدرت پیاس لگا دیتی ہے. پانی کتنا پینا ہے یہ قدرت نے ہمیں ہماری رائے پہ نہیں چھوڑا, ورنہ ڈاکٹروں میں اختلاف ہو جاتا. کچھ ڈاکٹر کہتے 10 گلاس پینا ہے, کچھ کہتے 5 گلاس پینا ہے, کوئی پینا ہی نہیں ہے. تو پتا چلا 25-30 کروڑ لوگ تجربے کی بھیٹ چڑھ جاتے ہیں, مر جاتے ہیں پیاس. قدرت نے جو انتہائی ضروری چیزیں تھیں, جو آپ کی باڈی کے لیے بہت ضروری تھیں, قدرت نے کہا سائنس تو ترقی کرے گی پتہ نہیں کروڑوں سال کے بعد, لاکھوں سال کے بعد جا کے, اور کچھ چیزوں کی ضرورت آدم علیہ السلام سے لے کے اب تک انسان کو ضروری رہی ہے. وہ ڈاکٹروں کی, حکیموں کی تحقیق پہ نہ رکھو, باڈی خود بتائے گی کہ بھائی مجھے بھوک لگ رہی ہے. اس لیے آپ کسی بھی ڈاکٹر حکیم سے پوچھیں کھانا کھانے کا سب سے بہترین وقت کیا ہے؟ جب بھوک, یہی ٹائم ہے نا. سارے ڈاکٹر حکیم کہتے ہیں بغیر بھوک کے جو کھانا کھایا جا رہا ہے اس سے موٹاپا آ رہا ہے, بربادی آ رہی ہے, بھوک لگے تو کھاؤ. یہی کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ اس کا مطلب ڈاکٹر جو بات کہہ رہا ہے, آپ کا معدہ بھی وہی بات کہہ رہا ہے. وہ آپ کو ڈاکٹر سے پہلے بتا دے گا. بلکہ ڈاکٹر کو بھی جب بھوک لگتی ہے نا تو تحقیق سے پہلے کھانا کھاتا ہے, پھر کہتا ہے کہ بتاؤ کھانا صحت کے لیے ضروری ہے یا نہیں ہے. یہ فطرت مسلط کر دیتی ہے, جو چیزیں آپ کے لیے ضروری ہیں ان کو مسلط کر دیتی ہے, تاکہ آپ ان میں کسی سے مشورہ نہ لیں. آپ کی باڈی کی نیڈ بن جاتی ہے وہ. پیاس بھی ایسا ہی ہے. تو جیسے بھوک آپ کی فزیکل ریکوائرمنٹ ہے, باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے, پیاس آپ کی باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے. اس کو اگر آپ ڈیلے کرو گے تو باڈی کو فائدے کے بجائے نقصان ہوگا. اب مثال کے طور پر آپ کو پیاس لگ رہی ہے, ماہرین آئیں, فیملی پلاننگ والے آئیں, وہ کہیں کہ ایکچولی جتنی پیاس لوگوں کو لگ رہی ہے اگر اتنا پانی پی لیا جائے تو دنیا میں پانی کے ذخائر کم ہو جائیں گے. ایک مثال دے رہا ہوں, تو مانو گے ان کی بات؟ بولو نا کیا ہو گیا. اب بولو گے بھاڑ میں جائے, ذخائر کم ہو یا زیادہ, مجھے پیاس, تیری تحقیق پتہ نہیں کل غلط ثابت ہوگی, میں تو آدھا پانی کی کمی سے مر جاؤں گا. میں پانی کے ذخائر گئے تیل لینے, پانی چاہیے مجھے, پانی پیاس لگ رہی ہے. کوئی فیملی پلاننگ والا ہے کہ ایسے ہے, اصل میں کیلکولیشن کی ہے یورپ کے بڑے بڑے سائنسدانوں نے کہ اس وقت گندم اور مکئی اور یہ سب چیزوں کے ذخائر کم ہو رہے ہیں, لہذا آپ کھانا جب بھوک لگے تو نہ کھائیں آپ, یا آپ ایسا کریں کہ غبارے کھا کے پیٹ بھر لیں, یعنی نیچرل طریقہ نہ ہو, کوئی اور طریقے سے وہ روئی کھا لیں یا کچھ بھی کھا لیں. اب مانو گے اس کی بات؟ تمہاری ایسی کی تیسی یار, پیڑ بھرنا ہے بھائی ہم نے, یہ قدرت کو پتا ہے کہ کتنی روٹیاں پیدا کرنی ہے, کتنے, جب اس نے بھوک لگائی ہے تو انتظام کیا ہوگا نا, ورنہ تو یہ نظام ہی غلط ہے سارا. تو یاد رکھو, جیسے بھوک لگنا باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے, پیاس لگنا باڈی کی, تو ایسے ہی جو جسم میں سیکس کی ایک خواہش پیدا ہوتی ہے یہ بھی آپ کی باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے. یہ ہندو کو بھی ہوگی, مسلم کو بھی, عیسائی کو بھی ہوگی, حضرت جی کو بھی ہوگی, مفتی صاحب کو بھی ہوگی, ایک چور کو بھی ہوگی. اس میں بزرگ بعد میں ہوتے ہیں, مفتی صاحب آدمی کیا ہوتے ہیں؟ بولو نا, پہلے ہوتے ہیں. یہ ہر آدمی کا ہے, یہ باڈی کی ہے, باڈی کی نیڈ ہے. تو جب خدا نے آپ
की भूख लगाई तो रोटी का इंतजाम किया उसने ना, बारिशें बरसा के नबातात पैदा करके। तो मर्द को जब अल्लाह ने शहवत की भूख लगाई तो उसके लिए औरत का इंतजाम अल्लाह ने किया, औरत को जब शहवत की भूख लगी तो उसके लिए मर्द का इंतजाम खुदा ने किया। अब ये दोनों का मिलाप होगा और उसके नतीजे में ऑटोमेटिकली बच्चे पैदा होंगे। इनमें किसी भी प्रोसेस को आपने रोकने की कोशिश की तो फैमिली प्लानिंग वाले तो खुश हो जाएंगे, इंसानियत का भी बेड़ा गर्क होगा और खुदा भी नाराज होगा। समझ में नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात, क्योंकि इसका मतलब है खुदा का निजाम ही गलत है। फिर अब जो हाथ से अपनी ख्वाहिश पूरी करते हैं वो खुदा को, उस निजाम को क्या कर देते हैं, खलल पैदा। खुदा ने ख्वाहिश रखी थी ताकि तुम ना चाहते हुए, अब देखो जो आदमी साइंसदान है, पढ़ाई वाला टाइम नहीं है उसके पास, एक्चुअली मुल्क में तरक्की और ये वो, भूख लग रही है खा नहीं रहा, नतीजा क्या निकलेगा, वो मजबूर होके खाएगा, यार खा के पेट भरो ताकि मैं पढ़ाई में ज्यादा तवज्जो लगाऊं, यही करेगा ना वो। अगर उसकी राय पे रख देते तो वो कहता कि 6 महीने बाद इकट्ठी एक टीका लगा दूंगा ताकि मेरी जो कमी हुई है ना पूरी हो जाए, यही करेगा ना वो, खाएगा वो कहेगा नहीं यार ये खाना जरूरी है, क्यों भाई, ताकि मेरा दिमाग उधर लगे पढ़ाई में, ये ख्वाहिश मेरी पूरी हो। बिल्कुल इसी तरह जब इंसान बालिग होता है, औरत बालिग होती है, तो उसमें अल्लाह ने ये डिजायर्स पैदा कर दी हैं। अब उन डिजायर्स का तरीका ये है कि जो फितरी नेचुरल तरीका अल्लाह ने जानवरों में रखा है वो इंसानों में रखा है कि नर और मादा का मिलाप हो। ये मिलाप आपके ना चाहते हुए भी क्या होगा, ये करना पड़ेगा आपको, ताकि आपका दिमाग क्या हो, स्ट्रेस आपकी, बोलो ना, खत्म हो, और फिर नतीजे में औलाद आपके होगी, क्योंकि कुदरत इसके जरिए कुछ और काम ले रही है। वो क्या है कि कुदरत नस्ल बढ़ाना चाहती है, इसलिए कि आपने मरना है आगे चल के, नई नस्ल ने आना है। अगर आप ही हमेशा रहते हैं ना इस दुनिया में, आज जब आबादी की बात होती है ना तो ये ऐसे शो किया जाता है जैसे ये आबादी हमेशा रहेगी, भाई ये तो सारे मर जाएंगे कल जाके, बुढ़े और आहिस्ता आहिस्ता सब बुढ़ापे की तरफ जा रहे हैं, तो नई नस्ल आएगी। तो ये सब चीजें कुदरत ने आपके इख्तियार में नहीं रखी। अगर आप इसमें दखल अंदाजी करोगे तो आपकी सोसाइटी को भी नुकसान होगा, क्योंकि कुदरत मर्द और औरत के मिलाप से कुछ हिकमतें हासिल करना चाहती है, तो वो अल्लाह ने मर्द और औरत पे नहीं रखा है, वो ऐसा मुसल्लत कर दिया है कि ना चाहते हुए भी होगा। तो अगर आप जिना की तरफ जाओगे या आप हाथ से ख्वाहिशात पूरी करोगे तो कुदरत का वो निजाम क्या होगा, उल्टा हो जाएगा, वो खराब जैसे कि हो रहा है। लड़कियां घरों में बैठी बैठी बुढ़िया हो रही हैं और लड़के ये काम कर रहे हैं बैठ के, उनको उनकी ख्वाहिश यहां से पूरी हो रही है तो वो शादी कहां करेंगे, वो भी डिप्रेशन में जा रही हैं, ये भी डिप्रेशन में जा रहा है, सारा सत्यानाश कर दिया पूरे निजाम का। इसलिए शरीयत ने हुक्म दिया इसमें अल्लाह पे एतमाद और तवक्कुल करो, निकाह करो, और तवक्कुल किस पे करो, जैसे भूख लग रही होती है वो खाने का इंतजाम किया जाता है, और तवक्कुल किस पे किया जाता है, अल्लाह पे, कि यार खाना तो खाना ही है, आपके पास पैसे हैं, आपने का 2 रोटी खा ली तो यार ये तो खर्च हो जाए, कल क्या करूंगा, अबे भाई तू खा पहले इसको, कल की कल देखी जाएगी, ये जरूरी खर्चे हैं। तो निकाह भी क्या है, जरूरी है, ये तो करना ही करना है, पैसे खत्म हो जाएंगे तो फिर देखेंगे क्या करना है, ये तो करना ही करना है। समझ में नहीं आ रही तो रहने तो जैसे चल लो, ठीक है फिर सही है। और मैं आखिर में एक बात कहता हूं, मुझे पता है नौजवानों को जब इसकी आदत पड़ती है तो ये गुनाह छोड़ना आसान नहीं होता, मुश्किल होता है, ये मैं मानता हूं। जिनको लत पड़ी है ना इसकी, वो आसानी से नहीं छूटता, तो भाई कोशिश तो करो ना छोड़ने की, जब हो जाए तौबा करो, कुछ सदका खैरात करो। इसका फायदा ये होता है कि अगर आप तौबा करते रहे, गुनाह छोड़ने की कोशिश करते रहे, तो खत्म नहीं भी हुआ ना, कम से कम वहीं रुक जाओगे आप। अगर तौबा नहीं की, छोड़ने की कोशिश नहीं की, तो जो ये काम करते हैं अगला स्टेप उनका इससे आगे होता है, फिर यहाँ रुकते नहीं है। खूब समझ लो, डॉक्टरों की खुशफहमी है कि लड़कों को इस काम पे लगा दिया और वो समझे कि यही होगा, ऐसा नहीं होता डॉक्टर साहब। जब वो ये करेगा तो अगला स्टेप उससे, बोलो ना, आगे का होगा, क्योंकि ख्वाहिशात पूरी करने की जब गलत तरीके से आदत पड़ती है फिर इंसान नई लज्जतों की तरफ जाता है कि और कुछ करो और कुछ करो। तो ये जो यूरोप जिस इंतहा पे पहुंचा हुआ है ना कि लड़कों से बदफेली, वहां तो सब कुछ आम था, तो उनको तो जरूरत ही नहीं थी लड़कों से बदफेली की, तो ये इसी वजह से तो पहुंचा है कि उनके डॉक्टरों ने प्रमोट किया इन चीजों को। तो इसलिए डॉक्टर की बात जरूर सुना करें, हम कोई डॉक्टर नहीं है, डॉक्टरों की बातें डॉक्टरों से ही पूछी जाएंगी। जब मोइन अख्तर ने से पूछा था कि मामू क्या करते हैं, तो उन्होंने कहा मामू की बातें किससे पूछी जाएंगी, मामू से। तो इसी तरह डॉक्टरों की बातें डॉक्टरों से ही, लेकिन कुछ चीजें 2 और 2 4 की तरह वाजे होती हैं। हाँ, कुछ चीजें वाजे नहीं है, वो तो डॉक्टर ही बताएंगे फार्मी मुर्गी खानी चाहिए कि नहीं खानी चाहिए, देसी मुर्गी खानी चाहिए, फिर देसी अंडा खाए, फार्मी अंडा खाए। अब इसमें बड़ी मुख्तलिफ किस्म की आ रहा है, हमने बोलना ही छोड़ दिया इस पे, भाई हमें नहीं पता डॉक्टर, क्योंकि डॉक्टरों में इतना इख्तिलाफ है। मियाँ बीवी का वीडियो कॉल पर एक दूसरे का बरहना जिस्म देखना, ये सवाल अगरचे हया के खिलाफ है, लेकिन बहुत ज्यादा पूछा जाता है ये सवाल, तो इसलिए मैं बयान कर रहा हूँ। मैं सऊदी अरब में रहता हूँ, मेरी ज़ौजा पाकिस्तान में रहती है, हम वीडियो कॉल करते हैं, तो अगर वीडियो कॉल में हम एक दूसरे का जिस्म देखें तो क्या ये जायज़ है या नहीं, इसमें कोई गुनाह तो नहीं है। एक साहब ने पूछा है सऊदी अरब से ये सवाल, बहुत सारे लोग पूछ के मियाँ बीवी एक दूसरे से दूर होते हैं, उनमें एक शहवत पैदा हो चुकी होती है, ख्वाहिश भड़क रही होती है,
تو اپنی خواہش کی تکمیل کے لیے پھر شوہر اکثر بیوی، اکثر مطالبہ یہ شوہروں کی طرف سے ہو، وہ بیوی کو بے لباس ہونے کا کہتے ہیں. تو دیکھیں جائز تو ہے، میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں، ایک دوسرے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اللہ نے ایک دوسرے کے لیے حلال کیا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب وہ فزیکلی ایک دوسرے سے اتنا دور ہیں تو اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ اس سے تو اور شہوت بھڑکے گی، اور اس کو پورا کیسے کریں گے؟ سعودی عرب میں ایک آدمی بیٹھ کر اپنی بیوی کو اسکائپ پہ دیکھ رہا ہے، نیوڈ حالت میں دیکھ رہا ہے، تو جذبات بھڑکیں گے نا اس سے. اب وہ جذبات کی تکمیل کیسے ہوگی؟ یا تو وہ ہاتھ کے ذریعے اپنی تکمیل کریں گے، یہ بھی حرام ہے، یا وہ شوہر جب ایک دماغ اس کا خراب ہوگا تو ادھر ادھر زنا کی طرف مائل ہوگا. بیوی قریب میں ہوتی تو چلو اپنی خواہش اس سے پوری کر لیتا، وہ تو پھر ایک دوسرے کی خواہش کو بھڑکانے کے لیے کچھ بھی طریقہ اختیار کریں وہ جائز ہے. لیکن دور ہیں تو وہ خواہش بھڑکا کے اس کی تکمیل کیسے ہوگی؟ تو اس لیے یہ اس سوال کا جواب میں انہی لوگوں سے پوچھتا ہوں جو یہ عمل کرتے ہیں. تو ہاتھ کے ذریعے اپنی خواہش پوری کرنا بھی حرام ہے، اپنے ہاتھ کے ذریعے اپنی خواہش پوری یہ بھی حرام ہے، اور زنا کرنا بھی حرام ہے. تو یہ سب چیزیں تو حرام ہے. تو میاں بیوی تو ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں برہنہ حالت میں، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن یہ کہ یہ چیز جو آگے شہوت بھڑکے گی اس کی تکمیل کیسے ہوگی؟ تو وہ حرام طریقے سے اس کی تکمیل جائز نہیں ہے. تو اگر میاں بیوی صبر کر لیں کہ بھئی شوہر کو تو چاہیے کہ جب بیوی سے دور رہتا ہے تو اپنی خواہشات کو ٹھنڈا کرنے کے طریقے استعمال کرے ہو، تاکہ میری خواہشات بھڑکے نہیں اور میں حرام کی طرف نہ جاؤں. دوسرا مسئلہ یہ کہ انٹرنیٹ پر جب اس طرح سے آپ کرتے ہیں تو فی نفسی ہی ایک چیز جائز ہے. میں نے بتایا کہ ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن اس میں جو ہم نے ماہرین سے سنا ہے کہ انٹرنیٹ کی جو ویڈیوز ہیں وہ لیک بھی ہو سکتی ہیں، وہ ہیک بھی ہو سکتی ہیں، آپ کے اکاؤنٹ ہیک ہو سکتا ہے. تو اس میں ایسا نہ ہو کوئی ہیک کر کے پھر بلیک میل کرے اور آپ کی عزت کا جنازہ نکالے. تو انٹرنیٹ پر اس طرح کی حرکتیں بہرحال عزت بھی داؤ میں لگنے کا اس سے خطرہ ہوتا ہے، تو اس میں احتیاط بہرحال ضروری ہے. باڈی بلڈنگ مقابلوں میں حصہ لینا. ہمارے ہاں باڈی بلڈنگ کے مختلف قسم کے مقابلے ہوتے ہیں. اس میں پینٹ کو ناف سے تھوڑا نیچے سے پہننا ہوتا ہے اور وہ گھٹنے تک ہوتی ہے. تو کیا اس میں حصہ لے سکتا ہوں یا نہیں؟ محمد رفیع الدین انڈیا سے. دیکھیں ناف سے لے کے گھٹنے تک کا جو حصہ ہے یہ سطر میں داخل ہے، اس کا چھپانا فرض ہے. علاج معالجے کی نیت سے تو ڈاکٹر کے سامنے ایک مجبوری میں کھولنے کی مجبوری کی حد تک گنجائش ہے. یہ مقابلے کو شرعی مجبوری تو نہیں ہے نا، لیکن ناف سطر میں داخل نہیں. تو ناف کے نیچے سے جو ایریا ہے اور گھٹنے سمیت یہ علاقہ صدر میں داخل ہے، اس کو چھپانا بہرحال فرض ہے. تو اگر آپ اس طرح سے مقابلوں میں حصہ لیتے ہیں کہ ناف تو کھلی ہے لیکن آگے ناف سے نیچے کا جتنا ایریا گھٹنے تک، گھٹنے سمیت وہ اگر ڈھکا ہوا ہے تو پھر انشاءاللہ کوئی گناہ نہیں. ایک سال کے لیے ملک سے باہر رہتے ہیں تو ہمارے لیے یہ تو نیچرل ہے نا. وہ کہتے ہیں ہمیں پھر برائی کے خیالات آنا شروع ہوتے ہیں. تو انہوں نے کچھ سوال پوچھے وہ حیا کے خلاف ہیں، میں اس کو نہیں یہاں ڈسکس کر سکتا. میں نے ان سے کہا میاں کے علاوہ آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے اپنی خواہش پوری کرنے. تو وہ کہنے لگے پھر ہم کیا کریں؟ میاں بھی مجبور ہے. وہ کہہ رہے میں کیسے، اور اپنے ساتھ رکھ نہیں سکتا میاں، کیونکہ جو ہے وہ اس کے پاس اتنی تنخواہ نہیں ہے کہ بیوی کو رکھ سکے. تو چند کیس ایسے ہوتے ہیں. اصولی طور پر تو میاں کو چاہیے اللہ پہ توکل کرے. غریب بھی ہے نا اپنے ساتھ اپنی بیوی کو رکھے، کوئی بات نہیں، میاں بیوی دونوں روکھی سوکھی مل کے کھا لیں گے، کم پہ گزارا کر لیں گے. جو بیویوں کو چھوڑ کے ایک سال دو سال کے لیے باہر جاتے ہیں یہ شریعت میں بالکل پسندیدہ نہیں ہے. اللہ نے بیوی کو صاحبہ کہا ہے، ساتھ رہنے والی. مجھے وزیر آباد میں 1 مہینہ رہنا تھا، یہ بات ہوگی 2006 یا 2007 کی. انہوں نے کہا کہ 1 مہینہ آپ نے یہاں اسٹے کرنا ہے. بیانات کے سلسلے میں نا مسجد 1 مہینے کے لیے میرے حوالے کی تھی. تو میں نے کہا بھائی میں تو بیگم کے بغیر 1 مہینہ نہیں رہ سکتا. بچے بھی تھے میرے، تو میں نے کہا 1 مہینہ میں نہیں رہ سکتا، مجھے بیگم بچے چاہیے، ان کا بھی ٹکٹ دو تو میں یہاں رہوں گا ورنہ نہیں رہوں گا. تو انہوں نے پھر بیگم بچوں کا بھی ٹکٹ دیا. وہ گھر والوں کے ساتھ رہ لیتے ہیں آدمی تمیز سے، ورنہ بیگم کے بغیر ہمارے لیے تو بڑا مشکل ہے اتنا لمبا عرصہ رہنا. مجبوری میں رہنا پڑتا ہے تو ایک الگ بات ہے، لیکن ہے مشکل کام. چاہے کتنے بھی آدمی کے میاں بیوی میں جھگڑے ہو نا، نہیں رہ سکتا بھائی. تو 1 سال کے لیے پتہ نہیں کیسے رہ لیتے ہیں لوگ بیگم کے بغیر. ٹھیک ہے ان کی مجبوری ہوتی ہے، میں مانتا ہوں، لیکن اس میں کوشش کرو اللہ پہ توکل کرو. بیگم روکھی سوکھی کھا لیں گے، لیکن اللہ میاں نے بیگم کو صاحبہ کہا ہے قرآن میں. صاحبہ کا مطلب ساتھ رہنے والی. صاحبہ کا کیا مطلب ہے؟ ساتھ رہنے والی. تو اس کا مطلب جب شادی ہو گئی تو وہ پھول ترو کی طرح تمہارے ساتھ چپک گئی ہے. پھول درو کی طرح اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لوگ پسند ہی کرتے لیکن اللہ نے اس کو آپ کے ساتھ کیا کر دیا ہے، اب جہاں جاؤ گے بیگم صاحبہ ساتھ ہوں. شارٹ ٹائم کے لیے جانے کا الگ بات ہے، لانگ ٹائم کے لیے جانا ہے تو بیگم آپ کے ساتھ اللہ نے بولو چپکا دیے. وہ خود بھی گناہ سے بچے گی، تم بھی گناہ سے بچو گے. تو اس لیے یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے سال کے لیے میاں بیوی کا دور رہنا. اور پھر خواتین بھی پریشان ہوتی ہیں
تو गुनाह किसी के लिए भी हलाल नहीं है। मैंने उस खातून से कहा कि 1 साल आपका शौहर बाहर है, क्या उसके लिए हलाल है गुनाह करना वहां पे? तो उसके लिए हलाल नहीं है तो आपके लिए भी हलाल नहीं। तो अल्लाह मियां ने सिर्फ यही रखा है कि एक दूसरे की ख्वाहिश पूरी कर सकते हैं मियां बीवी, इसके अलावा इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो अब फिर भी नहीं आ रहा मियां, तो मैंने उन खातून को यह कहा कि अपने आप को बिजी रखें। आप क्या कर रखें भाई? कोई पॉजिटिव एक्टिविटीज में अपने आप को खपा दें। ऐसी मूवीज तो वैसे भी ठीक नहीं है देखना, खासतौर पे फोहश मूवीज देखना और टिकटॉक पे सुबह शाम बेहयाई। तो जब ये इंसान की आदत है, जब वो अपने आप को किसी पॉजिटिव काम में लगा देता है ना, तो चंद दिन फिर ये झटके लगेंगे, उसके बाद इंसान नॉर्मल। कई लोग हैं जो 1-1 साल घर से बाहर रहते हैं, मजबूरी में बीवियां भी रहती हैं, वो गुनाह नहीं करते। वजह क्या है कि वो सोचते ही नहीं ना इस बारे में, वो अपने आप को बिजी रखते हैं, मसरूफ रखते हैं। तबलीगी जमात में साल साल के लिए लोग जाते हैं। मैं तो इसको सही नहीं समझता, बेगम को, जवान बीवी को छोड़कर जाओ आप। लेकिन बहरहाल जो जाते हैं तो वो गुनाह थोड़ी करते हैं, बचे रहते हैं, क्योंकि वो एक खास तरतीब में अपने आप को जोड़ चुके होते हैं। बहरहाल ये नहीं है इसको। तबलीग जमात में साल के लिए जा रहे हो, अगर शादीशुदा हो बेगम को भी लेके जाओ साथ में। हम तो यही कहते हैं तबलीग वालों से भी, भाई अगर साल के लिए जा रहे हो ना, तो ये जमाना बहुत खतरनाक जमाना है। हजरत उमर ने जिहाद में नहीं छोड़ा था, तो या उसके लिए जो है वो एजेड हो गई है, बूढ़ी हो गई है, एक अलग बात है। लेकिन आजकल बहुत मसाइल खड़े होने का खतरा होता है। लोग कहते हैं नहीं फलां साल के लिए गया, कोई मसला नहीं हुआ। भाई मसला होने पर हुक्म का मदार नहीं है, फितने पर हुक्म का मदार है, खौफ पर। लोग कहते हैं ना औरतें इसके तकलीफ होती है दूसरी शादी की बात। दूसरी बीवी बनती भी कौन है? औरत ही बनती है। तीसरी कौन बनती है? देखो मैं अपना वाकया सुना दूं अगर आप नाराज ना हो, ताकि ये बात मुकम्मल हो जाए। मैंने जब दूसरी शादी के लिए पैगाम निकाह भेजा तो एक तलाक याफ्ता खातून, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी उनसे औलाद है, हम 14 साल हो गए, हमारी 13 साल हो गए, अच्छी जिंदगी गुजर रही है, अल्लाह और गुजारे। अपने पर्सनल वाकयात इंसान शेयर नहीं करता, लेकिन कुछ चीजें शेयर करनी पड़ती हैं ताकि जो मैं बात समझाना चाह रहा हूं वो खोपड़ी शरीफ में बैठे। खोपड़ी के साथ शरीफ लगाता हूं तो इंसल्ट खत्म हो जाए। मैंने निकाह का पैगाम भेजा। मेरी जो सेकंड वाइफ थी तलाक याफ्ता भी है, उनके पहले से 2 बच्चे भी, फर्स्ट कजन से डिवोर्स हुई उनको। वो उनके वालिद थे हरी पगड़ी वाले, सही है। कभी जिंदगी में उनके वालिद से मेरा राब्ता नहीं हुआ। किसी ने राब्ता करवाया कि भाई फलां इलाके में एक साहब हैं, उनकी बेटी तलाक याफ्ता है, 2 साल से घर बैठी हुई, आप दूसरी करना चाहते हो, वहां पैगाम भेज दो। मैंने कहा मेरी तरफ से आप पैगाम भेजो। उन्होंने पैगाम भिजवा दिया। तो जो मेरे ससुर साहब हैं उन्होंने मुझे बुला लिया, मस्जिद में भी आए मुझे देखने के लिए, हरी पगड़ी पहन के आए थे, इतने कट्टर हरी पगड़ी पहन के आए। हमारी पगड़ी का कलर क्या था? व्हाइट और ग्रीन में कभी इज्तिमा हुआ है? लेकिन अभी जो मैं समझाना चाह रहा हूं उसको समझो। मैं गया उनके पास, मैंने कहा जी फरमाइए। व्हाइट पगड़ी पहन के गया। उनके घर के गेट पे लिखा हुआ था या रसूलुल्लाह मदद, और इस टाइप के स्टिकर सब चिपके हुए। कोई तुक नहीं बनती कि एक व्हाइट वाला ग्रीन से इतना क्लोज हो जाए। मैं गया, फरमाने लगे कि आप दूसरी शादी कर रहे हैं। मैंने कहा मेरा नजरिया है, मैं आपको घर दिखा देता हूं, मैं रेंट पे अलग घर लेके दे रहा हूं, पहली वाइफ से इनका ताल्लुक नहीं होगा, वो अलग रहेगी। होता है ना लोग फटे झगड़े। तो मैंने कहा भाई इतनी सेपरेट लाइफ होगी, पहली वाली की अलग लाइफ, मैं अलग घर लेके दे रहा हूं, आप घर आके देख लें, लोकेशन देख लें और मेरे बारे में मालूमात ले लें कि बंदा कोई सुट्टा मुट्टा तो नहीं लगाता, कोई चर्च वर्च कोई भी, वो आपको राइट है पूरा। वैसे भी सुट्टा लगाने वाले आदमी के चेहरे से ही पता चल जाता है, लेकिन हो सकता है कोई डिस्टेम्पर लगा के आया वो। तो मैंने कहा आप हमारे महल्ले में जाके मेरे बारे में पूरी इंक्वायरी कर लें कि बंदा 2 नंबर तो नहीं है, पूछ जो आप इंक्वायरी कर सकते हैं, आप आजाद हैं। उन्होंने कहा भाई हमने इंक्वायरी की, फिर उन्होंने आके कोई ऐसी रिपोर्ट अल्हम्दुलिल्लाह सुट्टे मुट्टे की, बस इतना था कि छुप के अंडा मोड़ पे बैठ के चाय पी रहे हो, ठीक है ना। उन्होंने कहा नहीं, आपकी माहाना अर्निंग कितनी है? मैंने बता दी भाई इतनी अर्निंग है कि आपकी बच्ची खा अच्छा सकती। बहुत ज्यादा याशी नहीं कराऊंगा, लेकिन जो प्रॉपर जरूरत है वो इंशाल्लाह इस आमदन में मेरा ख्याल है पूरी होती। आपका ख्याल है कि नहीं होती तो मना कर दें भाई, उनको तो हक है ना मना करने का। तो कहने लगे फिर आप दूसरी क्यों कर रहे हैं, आपकी पहली बीवी में कोई खराबी? मैंने कहा नहीं, मेरे उनसे बच्चे भी हैं माशाल्लाह, फिटफाट हंसी जिंदगी है, मुझे कोई टेंशन। लोग कमबख्त क्या करते हैं, दूसरी करने के चक्कर में पहली को बदनाम लाजमी करते हैं, ये बड़ी घटिया है। कह रहे फिर आपका दिमाग खराब है, जब पहली पे कोई खराबी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो क्यों कर रहे हो? मैंने कहा मेरा नजरिया है कि मर्द को इस जमाने में ज्यादा शादियां करनी चाहिए ताकि खवातीन का घर बसे। तलाक याफ्ता बेवा बहुत सी औरतें बैठी हुई, बहुत ज्यादा जब बहस हुई, मैंने कहा देखें मैं दूसरी क्यों कर रहा हूं, ये मेरा हेडेक है, मैं अपने फायदे के लिए कर रहा हूं, मैं आपके फायदे के लिए नहीं कर रहा। मुझे पता है कि मुझे इस एज में कोई कंवारी लड़की नहीं मिलेगी, सही है ना। दूसरी का सुनते ही लोग क्या हो जाएंगे, भाग जाएंगे। मुझे कोई ऐसी खातून ही मिल सकती है कि जिसकी जरूरत हो, जिसको रिश्ते कंवारे लड़कों के ना मिल रहे हो। तो मैंने सुना था आपकी बेटी तलाक याफ्ता है, 2 बच्चे भी हैं, तो 2 बच्चों के साथ आजकल कौन किसी को एक्सेप्ट करता है? तो अगर आपका ख्याल ये है कि आपकी बच्ची के लिए मैं बेहतर हूं दूसरी पे, तो आप करें। अगर आपको कोई कंवारा मिल रहा है तो कतन ना करें आप उससे। मैं भी आपकी जगह होता तो कंवारे को तरजीह देता,
सेकंड मैरिज वाले पर। भाई बाप तो अपनी बेटी के लिए अच्छा ही सोचेगा ना। मैंने उनसे कहा अगर आपको अपनी बच्ची के लिए इस उम्र में, मेरी उम्र उस वक्त मेरा ख्याल है 15 साल का मुझे होना, यंग था मैं, इससे तो बहुत अच्छा था जो आज हो ना, मैं इससे तो बहुत ही हटो बच्चों किस्म का था। तो मैंने कहा कि अगर आपको कोई कंवारा लड़का अपनी बेटी के लिए मिलता है कि जिसके साथ कोई दूसरी बीवी मौजूद ना हो, तो मैं खुदा की कसम आपकी जगह होता तो मैं भी उसको तरजीह देता। अच्छे से अच्छा ही सोचना चाहिए। मेरी जितनी अर्निंग है, अगर आपको इससे डबल अर्निंग वाला कोई दूसरी शादी के लिए मिले तो आप उसको दें, क्योंकि आपकी बच्ची वहां जाके इतना अच्छा खाएगी कि मेरे यहाँ इतना अच्छा नहीं, मेरे यहाँ इतना खाएगी, वहां जाके इससे डबल अच्छा खाएगी। तो उन्होंने कहा मिली नहीं तो नहीं रहा, 2 साल हो गए। जो भी तलाक का सुनता है, बच्चों का सुनता है, निकाह का पैगाम नहीं भेजता। जो भेजते हैं वो बुड्ढे लोग भेज रहे हैं, बुड्ढे 55 साल 60 साल इस उम्र के रिश्ते आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा यार हम कैसे कर सकते हैं, तो जाहिर है बुढ़ापा भी तो एक जवान लड़की के लिए एक ऐब की बात है ना। तो मुझे कहने लगे कि यार नहीं आ रहे। मैंने कहा फिर आपकी मर्जी है। कहने 6 महीने का हमें सोचने के लिए टाइम दे। मैंने कहा मैं 6 महीने क्या, आप सोचने के लिए 10 साल का टाइम ले लें, लेकिन मैं रुकूंगा नहीं। मुझे अगर इस दौरान कोई रिश्ता मिल गया इससे अच्छा तो मैं वहां हाँ कर दूं, क्योंकि मैं अपना फायदा सोच रहा हूं। मैं देखो ये इतनी तफसील से वाकया इस फलसफे को समझाने के लिए सिखा रहा हूं आपको कि 4 शादियों का फलसफा है क्या। मैंने कहा मुझे अगर इस दौरान कोई इससे अच्छा रिश्ता मिल गया तो मैं फौरन वहां हाँ कर दूंगा, फिर तीसरी पे आपको पैगाम भेज दूंगा मैं, ठीक है ना। लेकिन मुझे अगर मिल गया तो मैं वहां कर दूंगा। मैं 6 महीने तक अपने आप को बाउंड नहीं कर सकता, क्योंकि इसमें रिश्ते मिलते बहुत मुश्किल से हैं। उस वक्त मैं ज्यादा मशहूर भी नहीं था ना। मैंने कहा धक्के दे दे के लोग निकाल देते। मैंने लंगड़ी औरतों को पैगाम भेजा निकाह का दूसरी शादी के लिए। लंगड़ी, उनके अब्बा ने डांट के भगाया है मुझे। लंगड़ी लड़की, ना कोई हुस्न जमाल, अब तो नहीं पता ना किसकी बात हो रही है, पुराना किस्सा हो। लंगड़ी लड़की के लिए मैंने दूसरी शादी का पैगाम भेजा जो बैसाखियों से चलती थी बेचारी। मैंने कहा दूसरी पे तुम ना ना ना, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, तुम पागल हो। मैंने कहा ठीक है भाई, हम तो पागल हैं, आप ना करो, हमारे से कर दो। मैंने अल्लाह की कसम लकवा की मरीज खातून को पैगाम निकाह भेजा है दूसरी शादी के लिए। लकवा की, मुंह नहीं हो जाता थोड़ा सा लकवा से, ऐसी लड़की को पैगाम निकाह भेजा था दूसरी शादी। मैं बिल्कुल यंग था, क्यों, मुझे पता था भाई दूसरी पे रिश्ता मिलना बहुत मुश्किल का। कोई बात नहीं, थोड़ा सा ऐप बर्दाश्त कर, एक फलसफा नजरिया जिंदा हो जाएगा। मुझे कोई खास फायदा नहीं था, टेंशन ही लेके पालता। लेकिन मैं जब 4 शादियों में बयान करूंगा तो लोग कहेंगे ना आपने अमल किया। तो मैं ये मिसाल तो दे सकता हूं कि हाँ मैंने अमल किया। मैंने बहरी लड़कियों के लिए निकाह का पैगाम भेजा। बहरी, गूंगी बहरी, जिस शादी दफ्तर में पैगाम लेकर गया उस खातून ने मुझे इतना डांटा है, आपको शर्म नहीं आती। मैंने कहा देखे मैं दूसरी शादी करना चाहता हूं, कोई बहरी लड़की, बहरी माजूर भी लड़कियां होती है ना आपके यहाँ, तो उनको कोई मिल नहीं रहा होता ढंग का आदमी। पहला वो मिलेगा उनको भी गूंगा बहरा ही, तो वो भी गूंगा बहरा, ये भी गूंगी बहरी, दोनों बैठ के पता नहीं ब्लूटूथ के जरिए लड़ रहे हैं, वाईफाई से कनेक्ट हो रहे हैं आपस में। तो इतना बुरा समझा जाता है। हालांकि देखो कोई गूंगी बहरी होती तो कम से कम उसको हम घर दे रहे हैं, अलग ठिकाना दे रहे हैं। लेकिन शादी दफ्तर में खातून बैठी, डांट के भगाया उन्होंने मुझे। क्या आपको शर्म नहीं आती, आप दूसरी शादी की बात कर रहे हो, दिमाग खराब हो गया आपका, ऐसे भगाया। मैंने कहा हमारा दिमाग खराब हो गया, हम तो करेगा, आपको नहीं। लंगड़ी लड़कियां, गूंगी बहरी लड़कियां और लकवा की पेशेंट, बहुत उम्र में अपने से ज्यादा उम्र की औरतों को भी पैगाम भेजे। मैं यंग था और मैं 48 साल की खातून को, कंवारी थी लेकिन 48 साल की हो गई, रंग भी ब्लैक, उनको मैंने निकाह का पैगाम भेजा। उन्होंने कहा नहीं, दूसरी बीवी मैं नहीं बन सकता। मैंने कहा बैठे रहो, एंजॉय, अब तक एंजॉय इन्ना लिल्लाह हो चुका होगा मेरा ख्याल है, एंजॉय करो भैया। वो ठीक है नहीं करें, उनकी मर्जी है, मैं कोई मजाक नहीं उड़ा रहा, की मर्जी है। उनको शौहर इकलौता चाहिए था। अब 48 साल में इकलौता जो मिलेगा कम से कम 58 साल का होना चाहिए उसको, ये भी कम से कम बता रहा हूं, वरना 68 से कम का नहीं मिले। तो अब क्या हुआ, तो जो हमारे ससुर थे, क्या हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उनकी जिंदगी में बरकत दे, तो उन्होंने मुझे कहा कि भाई आप दूसरी क्यों कर रहे हैं, ये तो बड़ा मसला है यार, ये तो। मैंने कहा भाई आप 6 महीने सोचें, आप 1 साल सोचें, अगर इस दौरान मुझे आपसे बेहतर मिल गया तो मैं वहां चला जाऊंगा, आपको मुझसे बेहतर मिल गया तो आप वहां चले। मैं बाउंड नहीं कर सकता अपने आप, बाउंड तो करना ही नहीं चाहिए भाई। आजाद 6 महीने गुजर गए, ना मुझे मिला ना हम भी जहां जाते, और हम कहां गए हैं। बाज लोग ऐसे बैठे होते हैं, मुझे कह रहे थे रिश्ता ही नहीं मिल रहा। मैं कहता हूं यहाँ बैठ के तुम्हें तो हमें भी नहीं मिला। तो उन्होंने फिर फोन करके मुझे दोबारा बुलाया। अच्छा, मेरी एक खाला मेरा साथ दे रही थी, खानदान में कोई भी ऐसे मौके पे आपका साथ नहीं दे। वो खाला भी इसलिए दे रही थी, वो बेवा थी और किसी की दूसरी बीवी बनी थी, वरना वो भी कहां देती। तो उनको ले गया मैं। जब हम वहां गए हैं, पहुंचे हैं, तो मेरे सास ससुर, अल्लाह उनकी बरकत दे, मेरे सामने आके बैठे और कहने लगे, मेरी खाला भी थी, उन्होंने कहा वही 5 सप्ताह हो गए कि भाई चलो
اب دیکھو انہوں نے نہ میری 4 شادیوں والی کتاب پڑھی نہ مسلک دیکھا. ان کو پتا تھا بھائی بیٹی کی ضرورت ہے, بچی کو کب تک گھر بٹھائیں, اور جیسے جیسے عمر ضائع ہوگی اس قسم کے رشتے بھی مارکیٹ سے شارٹ ہو. سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. مسلک کو مت دیکھو, صحیح ہے نا, بچی کو گھر مل رہا ہے, ٹھکانہ مل رہا ہے, میاں مل رہا ہے, اور بچے بھی رکھ رہا ہے یاد, بس اور کیا چاہیے. تو ان کے سامنے مجھے تقریریں نہیں کرنی پڑی ہے 4 شادیوں کے فضائل پر. ان کی نیڈ تھی, ان کی ضرورت تھی, ان کی سمجھ میں آ گیا. 6 مہینے بٹھا کے بھی دیکھ لیا, مزید 2 سال پہلے 6 مہینے, اور انہوں نے کہا بھائی رشتے آئے اس دوران سب آڑے ترشے آتے ہیں, آڑے ترشے. تو انہوں نے کہا یار یہ بندہ ٹھیک ٹھاک لگ رہا ہے. پھر میری خالہ نے ان سے یہ بات کہہ دی کہ یہ مزید شادی نہیں کرے گا. مجھ سے پوچھے بغیر کہتی, وہ بھی بھر گئے, ابے یہ کیا, چلو ہم دوسری بھی دے رہے ہیں, پھر مزید بھی کرے گا یہ. اچھا میری خالہ نے مجھے نہیں بتایا, ہم آ گئے گھر, میری خالہ نے کہا کہ میں نے ان کو تسلی دے دی ہے کہ وہ تیسری شادی نہیں کرے. یہ میں نے تسلی دے دی. میں نے کہا آپ نے, یعنی مجھے پتا ہے تیرا دماغ تھوڑی خراب ہے, تو شادیوں میں شادی کرتا ہے, اور کوئی کافی نہیں ہے تیرے دنیا میں. میں نے کہا میں کروں نہ کروں وہ میرا ہیڈ ایک ہے, لیکن یہ کیوں زبان دے دی جا کے, وہ پوچھ تھوڑی رہے تھے ہم سے. اب میں نے کہا معاملہ ہو گیا خراب, اب اگر میں کروں گا تو زبان کیا ہو جائے گی, خراب. تو میں نے کیا کیا, میں نے اپنے سسر کو فون کہ مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے, یہ نکاح سے پہلے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے. اچھا پہلے ان کا فون آیا کہ ہمیں آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنی. میں نے کہا مجھے بھی آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے. میٹنگ ہوئی, میں ان کے گھر چلا گیا, اسی طرح آ کے بیٹھا, ساس سسر میرے آ کے بیٹھے سامنے. میں نے کہا پہلے آپ, انہوں نے کہا نہیں پہلے, میں نے کہا پہلے آپ بتائیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے نکاح نامے پہ لکھوائیں گے کہ آپ مزید شادی نہیں کریں. میں نے کہا میں جس ضروری بات کے لیے آیا تھا وہ یہ تھا کہ میں ابھی سے لکھ کے دے رہا ہوں کہ میں تیسری لازمی کروں گا, اسی کی تیسری. میں نے کہا میں کروں گا. اب وہ غصے میں آ گئے نا, کیا آپ کا دماغ خراب ہے, آپ تیسری شادی بھی کرو گے, پاگل ہو گئے ہو. میں نے کہا میرا دماغ خراب ہے کہ میں دوسری کر رہا ہوں, مجھے کیا ضرورت ہے, میری پہلی بیوی فٹ ٹھیک ٹھاک ماشاءاللہ فٹ فاٹ, کوئی بیماری نہیں اس کو, میرے اس سے بیٹا بھی ہے, بیٹیاں بھی, سب اولاد ہنسی خوشی زندگی گزر رہی ہے. میرا دماغ خراب ہے, میں دوسری شادی کر رہا ہوں. میں نے کہا میں اگر کر رہا ہوں اپنے فائدے کے لیے تو آپ بھی اپنے فائدے کے لیے کر رہے ہیں, تو کل کسی تیسری عورت کو اگر ضرورت پڑتی ہے اس کے فائدے کے لیے میں کروں تو میں وہاں بھی کروں گا. ہاں مجھے رشتہ ہی کوئی نہ دے کہ پہلے ایک جب ہوتی ہے تو رشتہ ملنا مشکل, 2 ہو جائیں تو اور زیادہ مشکل, نہ دے تو ان کی مرضی ہے, ہو سکتا ہے ساری زندگی ایسی بیٹھ رہا ہوں. لیکن جہاں آپ کی بیٹی کو ضرورت پڑ سکتی ہے کہ وہ کسی مرد کی دوسری بیوی بن رہی ہے کیونکہ اکلوتے کا آپشن, اچھے اکلوتے کا آپشن اس کے پاس نہیں ہے, تو ایسے ہی کسی خاتون کو فیوچر میں اس کی ضرورت پڑ سکتی ہے کہ اچھے اکلوتے کا آپشن ختم ہو گیا, دوسرے والے کا بھی اچھا اس کو نہیں مل رہا, تیسرا والا اس کے خیال میں میں بہت اچھا ہوں. میں نہیں کہہ رہا میں اچھا ہوں, لیکن اس کا خیال ہوگا کہ یہ ہمارے لیے تیسری پہ بھی کیا ہے, بہت اچھا. تو یہ اول ہو سکتا, پھر اس کو انکار کرنا یہ اس کے ساتھ ظلم ہے. اب دیکھو کتنے بڑا میں نے بم سر مارا کہ نہیں مارا, وہ ٹینشن میں آ گئے یار یہ کیا مسئلہ ہے. میں نے کہا سوچ لیں, سوچنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے, ابھی نکاح ہوا تھوڑی ہے, آپ کو بھی حق ہے انکار کر. میں نے کہا انکار کر دیں آپ, کوئی مسئلہ نہیں, آپ کو اس سے بہتر کوئی ملتا ہے تو آپ وہاں کریں. انہوں نے کہا نہیں مل رہا نا, مسئلہ تو یہی ہے, مل رہے ہیں بڈھے بڈھے لوگ آ رہے ہیں, کوئی کہہ رہا ہے کہ اس سے ہم جاب کروائیں گے, جوان آ رہا ہے تو کہہ رہے ہیں یہ جاب کرے گی, اور اگر بڈھا آ رہا ہے جو پیسے ہیں تو لیکن بڈھا ہے, وہ پیسہ ہے لیکن اب بندہ کیا ہے, عمر میں بہت زیادہ ہے. تو پھر وہ سوچ میں پڑ گئے, تو پھر وہ میرے سامنے میری ساس سے کہتے ہیں کہ اتنی بات ہے کہ بندہ 2 نمبر نہیں, اتنی یہ لفظ ان کا مجھے یاد کہ جو اس کے دل میں ہے وہ اس کی زبان پر. اور پھر وہ کہنے لگے کہ 1 نمبر آدمی کا ملنا بہرحال مشکل ہے, یہ بندہ میں کوئی گھما نہیں رہا بات, اپنی تعریفیں کرنی نہیں, وہ کر رہے تھے نا اس لیے میں پارسل. انہوں نے کہا اتنی بات ضرور ہے کہ بندے میں گھما نہیں رہا بات کو, گھما رہا ہے, یوں کر رہا ہے, ادھر نہیں ایکچولی بھی دیکھیں گے, وہ سیدھا سیدھا کہہ رہا ہے بھائی جب دوسری ہے تو اسلام میں تیسری بھی جائے. تو میں نے کہا ہو سکتا ہے نہ بھی کروں میں, رشتہ ہی نہ ملے یا میرا ارادہ بدل جائے, لیکن میں گارنٹی دوں کہ نہیں کروں گا ایسا نہیں ہوتا, تو کروں گا میں. ابھی آپ کے لیے یہی ہے کہ کروں گا. شادی ہو گئی الحمدللہ, بچے ہیں میرے, بیٹے ہیں, ان سے اللہ کا شکر ہے اچھی سے گزر رہی ہے, اللہ آئندہ بھی گزارے. گھر مل گیا, ٹھکانہ مل گیا, پھر ہم نے ایک اور بھی کر لی. تو میں ایک مجلس میں ایک عالم کے پاس بیٹھا ہوا تھا, وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ یار یہ کیا 4 شادیاں. میں نے کہا دیکھیں جس کو ضرورت ہوگی نا اس کی سمجھ میں 4 شادیاں آئیں گی, جس کو ضرورت نہیں ہے اس کو کتابیں بھی سمجھاتے رہو, 2-2 گھنٹے کی تقریریں کرتے رہو, اس کی کھوپڑی میں بات نہیں بیٹھے. تو جس لڑکی کو ضرورت ہوگی وہ آپ کی دوسری بھی بنے گی, تیسری بھی بنے گی, چوتھی بھی بنے گی. جس کو ضرورت نہیں ہے یا جس کی شادی ہو چکی ہے وہ, یا جن کو شادی کا جذبہ ہی ختم ہو گیا, ان کو آپ گھنٹوں گھنٹوں تقریریں کرتے رہو, وہ میرے اوپر یہی اعتراض کریں گے اس مفتی کو شادی کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے, وہ یہ کرے. تو ان کو تو نہ اس سے کوئی غرض کہ بھائی بندہ دیوبندی ہے کہ بریلوی ہے کہ اہل حدیث ہے, ان کو نہ اس سے غرض اس نے 4 شادیوں پہ کتاب لکھی ہے کہ نہیں لکھی, ان کو اس سے بھی غرض نہیں. ان کو پتا تھا بھائی ہماری بچی کو الگ گھر لے کے دے رہے ہیں, خرچہ اٹھا رہے ہیں, اس سے بہتر آپشن ہمارے پاس نہیں آئے گا, اس آپشن کو مس